तमाम सामीन और नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम और आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान इरम नवाज़ खान। नाज़रीन, आज का हमारा जो मौजू है जिसके हवाले से आज हमने गुफ्तगू करनी है वो अल्लामा इकबाल की नज़म निगारी है। अल्लामा इकबाल की नज़म निगारी से पहले थोड़ा बहुत अल्लामा इकबाल के बारे में जानना भी बहुत ज़रूरी है। अल्लामा इकबाल का असली नाम जो था वो शेख मोहम्मद इकबाल और इकबाल तहल्लुस था। उनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था और उनकी वालिदा जो थी उनका नाम था इमाम बीबी। इकबाल 1877 ईस्वी में सियालकोट में पैदा हुए और उनका जो असल वतन है वो कश्मीर में था। इकबाल के जो अजदाद थे, जो बुज़ुर्ग थे, वो ब्राह्मण तबके से ताल्लुक़ रखते थे और 18वीं सदी ईस्वी में अल्लामा इकबाल के जो बुज़ुर्ग थे उनमें से किसी ने इस्लाम कबूल कर लिया और फिर उन्होंने कश्मीर से छोड़कर सियालकोट में जाकर आबाद हो गए। अल्लामा इकबाल अभी छोटे ही थे कि उन्हें एक मकतब में इब्तदाई तालीम हासिल करने के लिए बिठा दिया गया। थोड़े ही अरसे के बाद अल्लामा इकबाल के वालिद भी सुपुर्द हाक हो गए। मौलाना मीर हसन एक अच्छे आलम होने के साथ साथ एक बुलंद पाया शायर और अदीब भी थे और शेर व शायरी का अच्छा ज़ौक़ रखते थे। उन्होंने इकबाल को उस स्कूल में दाखिल कराया जहाँ वो ख़ुद उस्ताद थे। उन्होंने ही अल्लामा इकबाल की शख्सियत को निखारने और उसे संवारने का काम किया। अल्लामा इकबाल ने 1891 ईस्वी में मिडिल, 1893 ईस्वी में मैट्रिक का एग्ज़ाम पास किया, 1895 ईस्वी में इंटरमीडिएट का और 1897 ईस्वी में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बीए की डिग्री हासिल की और फिर 1899 ईस्वी में इसी कॉलेज से एमए की डिग्री हासिल की। बीए की तालीम के वक्त उनकी मुलाकात प्रोफेसर आर्नल्ड से हुई। इकबाल शायरी तर्क कर रहे थे। उन्होंने इस्लाह की कि आप शायरी मत छोड़ो, आप एक अच्छे शायर बन सकते हो। उसके बाद 1905 ईस्वी में अल्लामा इकबाल आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लिस्तान की तरफ रवाना हुए और यूरोप में वो लगभग 3 साल तक रहे और वहाँ म्योह यूनिवर्सिटी जर्मनी से पीएचडी की डिग्री हासिल की और 1908 ईस्वी में वह वापस अपने वतन में आए। तो जब वो वापस अपने वतन में आए तो लाहौर में उनका इस्तकबाल हुआ। उनकी शोहरत अब हिंदुस्तान की सरहदों को पार कर चुकी थी, इसलिए बरतानिया हुकूमत ने उनको कद को देखते हुए 1923 ईस्वी में सर का खिताब दिया। उसके बाद अल्लामा इकबाल को कई यूनिवर्सिटीज़ में भी बुलाया गया और वो अफ़गानिस्तान भी गए। इसके अलावा किसी न किसी तरह से अल्लामा इकबाल सियासत से भी पूरी तरह जुड़े रहे। जब हम अल्लामा इकबाल की नज़म निगारी के हवाले से बात करते हैं तो हमें पता चलता है अल्लामा इकबाल एक बहुत बड़े शायर थे जिनकी शायरी का अगर असासा करना या असासा किया जाए तो वो बहुत मुश्किल है। उनकी शायरी का असासा इस कदर वसी है कि उसका अहाता करना एक बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को अपनी शायरी का हिस्सा बनाया है। उर्दू में उनके 4 मजमुए इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, जिनमें बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम और अरमगान हिजाज। इसके अलावा उनका एक बेहतरीन शेरी असासा बज़ुबान फ़ारसी में भी मौजूद है, जिससे हम फ़िलहाल अपनी नज़र दूर रखते हैं। अल्लामा इकबाल एक पैगामी शायर थे। उनकी शायरी का बुनियादी मकसद जो था वो हिंदुस्तान को अमूमन और मिल्लत इस्लामिया को ख़ुसूसन ख्वाब गफलत से बेदार करना था, जो उन्होंने अपनी शायरी में भरपूर अंदाज में किया है। अल्लामा इकबाल का ख़याल था कि जो कौमें ख़ुद ज़वाल की तरफ जाती हैं वो दुनिया में मगलूब होकर रह जाती हैं और जो कौमें अपने आप को मुस्तहकम कर लेती हैं उन कौमों को दुनिया में कामयाबी व कमरानी नसीब होती है। अल्लामा इकबाल की शायरी में जो बुनियादी अनासर हैं वो हैं खुदी, इश्क, जहदोजहद, मसलसल, बेखुदी वगैरह। ये जो अनासर हैं अल्लामा इकबाल की शायरी में बहुत अहमियत के हामिल हैं। उनकी शायरी में खुदी को मरकज़ी हैसियत हासिल है। जैसे उनका एक शेर है कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। अल्लामा इकबाल बुनियादी तौर पर एक नज़म के शायर थे, लेकिन उन्होंने गज़लें भी कही हैं और नज़में भी।
مگر غزلوں میں انہوں نے بے پناہ قدرت حاصل کی ہے۔ ان کی اہم نظموں میں طلوع اسلام، والدہ مرحومہ کی یاد میں، شکوہ، جواب شکوہ، شمع و شاعر، بانگ درا میں شامل ہیں۔ جبکہ بال جبریل میں جبریل و ابلیس، ذوق و شوق، ساقی نامہ وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ اور ارمغان حجاز میں اہم نظم ابلیس کی مجلس شورا ہے، جو فنکاری کا بہترین مرقع ہے۔ اقبال کی شاعری کا یوں تو آغاز ابتدائی زندگی میں ہوا تھا، لیکن ان کی شاعری کا باقاعدہ آغاز 1894 میں ہوا، اور اس وقت ہوا جب انہوں نے ایک غزل کہی جس کا مقطع یہ تھا: گرم ہم پہ کبھی ہوتا ہے وہ بت اگر اقبال، گرم ہم پہ کبھی ہوتا ہے وہ بت اگر اقبال، حضرت داغ کے اشعار سنا دیتے ہیں۔ یہ وہ زمانہ تھا جب وہ داغ دہلوی کے حلقہ تلامذہ میں شامل ہوئے۔ علامہ اقبال اپنا کلام ڈاک کے ذریعے داغ دہلوی کے پاس بھیجا کرتے تھے اور ان کی اصلاح لیا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے 1896 میں داغ کی شاگردی پر فخر کیا، اور داغ کی شاگردی پر انہوں نے ایک مصرع کہا تھا: مجھے بھی فخر ہے شاگردی داغ سخنداں کا۔ اسی دور میں علامہ اقبال نے ایک نظم پڑھی جس نے لوگوں کو بہت متاثر کر دیا۔ اس کا ایک شعر ہے: موتی سمجھ کر شان کریمی نے چن لیے، موتی سمجھ کر شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے ارک انفعال کے۔ ابتدائی زمانے میں ہی علامہ اقبال نے نیچرل نظمیں لکھی اور مناظر قدرت کے مختلف مرقوں کو پیش کرنے کے ساتھ ساتھ انسانیت کو فطرت کا پیغام بھی دیا۔ علامہ اقبال نے حیات کو کبھی اہمیت نہیں دی۔ ان کی غزلوں میں تسلسل اور نظموں میں رنگ تغزل ملتا ہے۔ ایسی نظموں میں گل رنگین، آفتاب صبح، چاند، جگنو، شمع، انسان اور بزم قدرت، ایک آرزو، موج دریا قابل ذکر ہیں۔ ایک آرزو شاعرانہ مصوری کی عمدہ مثال ہے، جس میں شاعر دنیا سے دور ایک پرسکون زندگی کی خواہش کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ کسی پہاڑ کے دامن میں ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو جہاں وہ اپنی دنیا میں ایک الگ تھلگ اور مست زندگی بسر کرے۔ اور اس حوالے سے ان کا ایک شعر قابل ذکر ہے کہ صف باندھے دونوں جانب بوٹے ہرے ہرے ہوں، صف باندھے دونوں جانب بوٹے ہرے ہرے ہوں، ندی کا صاف پانی تصویر لے رہا ہو۔ علامہ اقبال نے شاعری میں وطنی اور قومی محبت کے جذبات کو ابھارنے کی کوشش کی ہے۔ اس زمانے میں اقبال نے بڑی کثرت سے بچوں کی نظمیں لکھیں، جن میں ایک مکڑا اور مکھی، ایک پہاڑ اور گلہری، ایک گائے اور بکری، بچے کی دعا، ماں کا خواب، پرندے کی فریاد، ہندوستانی بچوں کا قومی گیت اور ہمدردی اہم نظمیں ہیں۔ اس کے بعد 1908 سے لے کر 1938 تک علامہ اقبال کی نظموں میں ایک جدا گانا انقلابی رنگ نظر آتا ہے۔ 1906 میں انہوں نے نظم محبت لکھی، جس میں انہوں نے حسن نیکی اور صداقت جیسے فلسفوں کو پیش کیا۔ انہوں نے مسلمانوں کو ان کا شاندار ماضی یاد دلایا۔ علامہ اقبال کی ایک نظم شمع و شاعر بھی ایک اہم نظم ہے۔ اقبال مسلمانوں کو اس بات کا بھی احساس دلاتے ہیں کہ وہ ماضی میں کیا تھے۔ اقبال کے کلام میں جگہ جگہ عمل کی تلقین ملتی ہے۔ وہ کہتے ہیں: مقاصد کتنے ہی بلند ہوں، عمل کے بغیر بے معنی ہیں۔ انسان کی شخصیت عمل سے بنتی ہے، نیکی کوئی بنی بنائی چیز نہیں ہے، وہ ہمارے عمل سے جنم لیتی ہے۔ علامہ اقبال کے کلام میں زبان و بیان کی ساری خوبیاں موجود ہیں۔ انہوں نے خود اپنی زبان اختراع کی۔ اقبال نے اپنی شاعری میں فلسفیانہ مضامین باندھے، معلمانہ انداز میں مقصدی شاعری کی، لیکن اسے خشک اور بے رنگ ہونے نہیں دیا۔ اگر ہم مختصر طور پر علامہ اقبال کے لیے ہم بات کریں، علامہ اقبال پہ تبصرہ کریں، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ علامہ اقبال ایک بہت بڑے شاعر تھے۔ انہوں نے ہمیشہ عمل کرنے کی تلقین سکھائی، وطن سے محبت کرنے کو سکھایا، مسلمانوں کو اپنے ماضی کا احساس دلایا۔ اردو ادب کی جب تک دنیا قائم رہے گی ان کا نام جو ہے وہ زندہ رہے گا، اور شاید ہی کوئی ایسا انسان ہو جس نے علامہ اقبال کی نظموں کے بارے میں نہ سنا ہو۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ تھا آج کا ہمارا موضوع، علامہ اقبال کی نظم نگاری کے حوالے سے
مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ موضوع سمجھ آیا ہوگا۔ اوکے، اللہ حافظ۔